अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। काफ़ी दिनों के बाद वीडियो अपलोड कर रही हूँ, लेकिन आज मैं जो आपको होम टूर या घर की ज़ियारत करवा रही हूँ, वो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर की ज़ियारत मैं आपको करवाऊँगी और आपको पूरी डिटेल बताऊँगी। घर के अंदर भी लेके जाऊँगी और घर के अंदर की भी ज़ियारत करवाऊँगी, इसलिए वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। आप सबकी सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आप ये देखें, ये बाहर वाली जगह है जो मेन, आपको जब भी आप मदीना मुनव्वरा में जाएंगे तो बाहर इस तरह से जालियां लगी हुई हैं और कवर किया गया है इस घर को। और जो भी घर को देखना चाहता है या इसकी ज़ियारत करना चाहता है तो बाहर ही से ज़ियारत करते हैं, हर कोई अंदर नहीं जा सकता। लेकिन मैं आज आपको अंदर से भी ज़ियारत करवाऊंगी कमरों की, कि अंदर कौन कौन से कमरे हैं। तो सबसे पहले आपने बाहर देख लिया, अब हम अंदर की तरफ चलते हैं, सहन की तरफ। ये सहन है जी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का। यहाँ पर एक बात मैं आपको क्लियर कर दूँ, ये हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का घर मुबारक नहीं है। ये हज़रत फ़ातिमा बिनते हुसैन बिन अली बिन अबी तालिब के नाम से मंसूब है, ये उनका घर है। तो ये बहुत ज़्यादा गलत कॉन्सेप्ट है लोगों के जहन में कि ये हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का घर मुबारक है, यानी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का घर मुबारक। यहाँ पर ये बात मैंने आपको क्लियर कर दी, क्योंकि आप जानते हैं, थोड़ा सा आप अपने जहन में ये चीज़ बैठा लें कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का विसाल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के 6 माह बाद हो गया था, वो वफ़ात पा चुकी थी। इसलिए ये घर उनकी पोती हज़रत फ़ातिमा बिनते हुसैन बिन अली बिन अबी तालिब का है। तो यहाँ पर मेरे ख्याल से आपको ये चीज़ क्लियर होगी। और दूसरा, बहुत ज़्यादा मिसगाइड ये किया जाता है जी ये हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का घर है, यहाँ पर हज़रत इमाम हुसैन और हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बचपन गुजरा है। वो उनके वालिद थे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। तो बस ये चीज़ आप अपने जहन में क्लियर कर लिया करें, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन ले लिया करें। बहुत ज़्यादा लोग मिसगाइड कर रहे होते हैं, या तो उनको इन्फॉर्मेशन नहीं होती, बस जो उन्हें पता लगता है वो अपलोड कर देते हैं। पहले हज़रत फ़ातिमा बिनते हुसैन बिन अली बिन अबी तालिब जो है ना, वो मदीना मुनव्वरा में ही रहती थी। लेकिन जब वलीद बिन अब्दुल मालिक मरवान ने मस्जिद नबवी की तोसी की तो इज़वाज मुतहरात और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर का हिस्सा भी जितना भी था वो मस्जिद में शामिल कर लिया था। तो फिर जो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वहाँ से जो है ना हिजरत करके यहाँ पर आई। ये हिस्सा भी ये जगह भी मस्जिद नबवी में ही है, कुछ ही फासले पर है। ये तकरीबन 2 मील के फासले पर मस्जिद नबवी से ये जो है ना घर मौजूद है। तो ये यहाँ पर उन्होंने फिर घर यहाँ शिफ्ट होगी। तो उसके बाद जो है ना यहाँ पर पानी का बहुत ज़्यादा मसला था और उन्होंने जो है ना कुएँ का कहा कि यहाँ पर कुआँ जो है ना वो उसकी खुदाई शुरू करवाई, क्योंकि ये एक मैदानी इलाका था। और अभी तो यहाँ पर कुछ घर बने हुए हैं, लेकिन उस वक्त बिल्कुल एक मैदानी इलाका, आप खुद आज से 1400 साल पहले खुद जहन में रख सकते हैं क्या था। और पानी की बहुत ज़्यादा किल्लत थी। तो यहाँ पर हज़रत फ़ातिमा बिनते हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जब अपने मुलाजमीन से कहा कि यहाँ पर कुआं की खुदाई की जाए, तो जब कुएं की खुदाई की जा रही थी तो फिर एकदम से पत्थर आगे। तो फिर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने वज़ू के लिए पानी मंगवाया, वज़ू किया और जो है ना उसके बाद वो पानी उस पत्थर के ऊपर डाल दिया और फिर 2 रकत नमाज़ पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ की। बाज़ रवायात में है कि उन्होंने ख़ुद पत्थर के ऊपर ज़रब लगाई तो नीचे से पानी निकल आया। और बाज़ रवायात में है कि जब दोबारा से खुदाई का काम शुरू किया गया तो कुछ देर बाद ही खुदाई के दौरान पत्थर टूट गया और नीचे से पानी निकल आया। अच्छा, जितना भी था अहले मदीना उसने इस कुएं से मुस्तफ़ीद हुए, क्योंकि वो एक मैदानी इलाका था और पानी की बहुत ज़्यादा किल्लत थी। लोग पानी दूर दूर से भर कर लाते थे। तो फिर जब हज़रत फ़ातिमा बिनते हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने ये कुआँ खुदवाया तो वो तमाम जितना भी अहले मदीना था उन्होंने भी पानी भरा और ख़ुद भी वो ये पानी यूज़ करती थी। चलिए जी, आप घर की ज़ियारत भी करते हैं और मैं आपको हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का जो हुजरा मुबारक है ना, असल वाला हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का हुजरा मुबारक, वो भी दिखाऊंगी। तो यहाँ पर जी माशाल्लाह से अगर ओवरऑल मैं घर की बात करूँ तो माशाल्लाह से बहुत ही कुशादा घर है और बहुत ही बड़ा घर है। ये नहीं कि छोटा घर है, माशाल्लाह से बहुत कुशादा है ये घर। सहन की बात की जाए, अंदरूनी हिस्से की बात की जाए
تو مطلب کشادہ ہے جگہ، اور یہاں پر یقیناً حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے ہوں گے۔ ان کا بچپن تو یہاں نہیں گزرا، لیکن وہ یہاں آتے ہوں گے اپنی بیٹی کے پاس، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقیناً یہاں آتے ہوں گے۔ اور یہ مبارک گھر یہ 1400 سال پہلے کی در و دیوار ہیں، یہ اینٹیں، یہ پتھر جو لگے ہیں، اینٹیں تو نہیں کہیں گے، پتھر جو لگے ہیں 1400 سال پہلے کے لگے ہوئے ہیں۔ یہاں وقت کے ساتھ ساتھ ان کو رینویٹ تھوڑا بہت کیا جاتا رہا ہے، لیکن یہ پتھر جو ہے نا اس دور کے لگے ہوئے ہیں۔ چلیں جی آگے چلتے ہیں۔ تو یہ جس جگہ میں کھڑی ہوں یہ جو ہے نا مین دروازے سے پہلے جگہ آتی ہے، یہاں پر جو ہے نا ایک اس طرح سے کمرہ بنا ہوا ہے۔ اچھا اس کے آگے اگر ہم جاتے ہیں تو مین دروازہ آتا ہے گھر کا، اس طرف سے جی گھر کا مین دروازہ ہے، اور یہ دیکھ سکتے ہیں یہ بالکل اوریجنل پتھر، اس ٹائم کے یہ پتھر لگے ہوئے ہیں، اور یہ مین دروازہ جب یہاں سے انٹر ہوتے ہیں پھر گھر کا اندرونی حصہ جو ہے نا وہ شروع ہو جاتا ہے۔ گھر کا یہ جو اندرونی حصہ ہے، مین دروازہ کھول کر یہاں سے ہم انٹر ہوتے ہیں تو یہ راہداری سی ہے ایک، پھر اس کے اندر جب ہم جاتے ہیں تو راہداری سے گزر کر پھر ایک دروازہ آتا ہے، اور اس کے بعد پھر ایک کمرہ کہہ لیجئے یا صحن کہہ لیجئے وہ آتا ہے۔ یہاں بھی کافی بڑا سا ایک کمرہ ہے جس کے ارد گرد مزید کمرے ہیں۔ یہاں اس کمرے کے دونوں سائڈوں پر جو ہے نا وہ کمرے ہیں، دروازے لگے ہوئے ہیں۔ اگر ہم اس دروازے سے اندر جاتے تو یہاں پر بھی جو ہے نا ایک کمرہ ہے، یہ کمرہ بھی کافی کشادہ ہے، اور یہاں پر اس ٹائم پر بہت سی چیزیں پڑی ہوئی ہیں، پتہ نہیں یہ کیا پڑا ہوا ہے، لیکن شاید کوئی کنسٹرکشن کا کام کچھ یہاں پر تھوڑا بہت چل رہا ہے جو انہوں نے چیزیں رکھی ہوئی ہیں یہاں پر۔ لیکن یہ ایک کمرہ ہو گیا، پھر اس کے علاوہ ایک کمرہ اس سائڈ کے اوپر ہے۔ کمرے کشادہ بھی ہیں سارا، لیکن صفائی کا یہاں پر خیال حکومت نہیں رکھ رہی، پتہ نہیں کیوں، یہاں پر کچھ کام چل رہا ہے یا کیا، تو اندر سے اس طرح سے حفاظت نہیں کی جا رہی جس طرح سے حق بنتا ہے اس مقدس جگہ کا۔ تو میری یہ دعا ہے اللہ پاک ان کو ہدایت دے، اور ان مقدس مقامات کا کم از کم یہ لوگ خیال رکھیں۔ اپنی عیش و عشرت میں یہ لوگ مصروف رہتے ہیں، ان مقدس مقامات کو انہوں نے کس طرح سے رکھا ہوا ہے۔ یہ تو اتنی خوبصورت، اتنی پاک جگہ ہے کہ یہاں پر پاک ہستیاں رہی ہیں، اور اپنے گھروں کو یہ کس طرح سے انسان رکھتا ہے، اور ان پاک ہستیوں کے گھروں کو انہوں نے کس طرح سے بنایا ہوا ہے۔ کم از کم چلیں اوریجنل حالت برقرار ہے، لیکن کم از کم یہاں سے ایکسٹرا جو فالتو چیزیں ہیں، پتھر ہیں، وہ چیزیں تو کم از کم ان کا کام بنتا ہے اس حکومت کا کہ یہاں سے اٹھا۔ پھر ایک کمرہ یہ سامنے، اگر ہم اس کے اندر جاتے ہیں تو یہاں پر بھی بہت سی لکڑیاں اور چیزیں پڑی ہوئی ہیں، اور بہت ہی خوبصورت اور شاندار کمرے جو ہے نا یہاں پر موجود ہیں اس گھر میں۔ یقیناً اس گھر کو دیکھ کر آپ کی آنکھوں کو ضرور سکون پہنچا ہوگا۔ اب میں آپ کو جو ہے نا حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حجرہ مبارک بھی دکھاتی ہوں، اور جو ہے نا اس سے پہلے میں آپ کو اس گھر کی کھڑکی بھی دکھاتی ہوں۔ اس کھڑکی کے اوپر جو لکڑی سی لگی ہوئی ہے وہ بھی آپ کو میں چیک کرواتی ہوں جو اس دور کی ہے۔ تو یہاں پر جی اب باہر کی طرف چلتے ہیں۔ جیسے ہی ہم مین دروازے سے باہر جاتے ہیں تو ساتھ آپ کو ایک کھڑکی نظر آئے گی اس طرح سے، یہ آپ اوپر لکڑی دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی اس وقت کی جو ہے نا یہاں پر فٹ کی گئی ہے، اور نیچے والے حصے پہ جو ہے نا وہ اینٹیں لگا دی گئی ہیں، بند کر دیا گیا، اوپر والی کھڑکی جو ہے نا ابھی تک اسی طرح سے موجود ہے۔ یہ تھا گھر حضرت فاطمہ بنت حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ مجھے امید ہے آپ نے بہت اپنی آنکھیں بھی سیر کی ہوں گی، آپ کو بہت پسند بھی آیا ہوگا۔ اور اب میں آپ کو حجرہ مبارک حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دکھاتی ہوں۔ یہ حجرہ مبارک مسجد نبوی میں حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے، یہ باب فاطمہ بھی اس کو کہتے ہیں۔ یہ دروازہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ وہ دروازہ ہے جہاں سے تمام بادشاہوں کو اندر کیا جاتا ہے جب وہ روضہ رسول دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو یہاں سے جب اس دروازے سے انٹر ہوتے ہیں تو یہ جگہ آتی ہے، یہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حجرہ مبارک ہے اصل میں۔ اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حجرہ مبارک آتا ہے، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک آتا ہے۔ تو مجھے امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرہ مبارک کی تمام ڈیٹیل دیکھنا چاہتے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ رسول کی اندرونی مناظر دیکھنا چاہتے ہیں تو اسی چینل کے اوپر میری ویڈیو موجود ہے، تو لائک بھی کر لیجیے گا ویڈیو کو، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔